सोशल मीडिया का दौर है। हम देखते हैं मोबाइलों के जरिए से, फेसबुक पर देखते हैं, कभी हम देखते हैं मुल्क हिंदुस्तान के मामले, कभी हम देखते हैं कि हमारे मुसलमान भाई को कहां परेशान किया जा रहा है, कभी हम देखते हैं दुनिया के तमाम ऐसे ममालिक कि उन ममालिकों के अंदर मुसलमानों को लोगों ने निशाना बना लिया है। आप खूब बखूबी जानते हैं कि ये नई बात नहीं है मेरे प्यारे अजीजों। मुसलमानों को जिस तरीके से जालिमों ने निशाना बना लिया है, आज देखो मुसलमानों, अगर हम अपने मुआशरे के मुसलमानों का हाल देखें तो हम इसके जिम्मेदार खुद हैं। आज जो मुसलमान शिकायत करता है कि मुसलमानों पर जुल्म किए जा रहे हैं, मुसलमानों के घर तोड़े जा रहे हैं, मुसलमानों को सताया जा रहा है, मुसलमानों को पीटा जा रहा है, मुसलमानों को कूटा जा रहा है, मेरे प्यारे इसके जिम्मेदार कोई और नहीं है बल्कि मुसलमान इसके जिम्मेदार खुद है। हमारे ईमान कमजोर हो रहे हैं। जिस दिन से मुसलमान ने नबी की सुन्नतों को पैमाल कर दिया है, नबी के तरीके को छोड़ दिया है, मुसलमान जलील खार फिरता नजर आ रहा है। आज हम देखते हैं सोशल मीडिया का दौर है, मोबाइलों के जरिए से देखते हैं कि कभी हमारी मसाजिदों को तोड़ा जा रहा है, कभी हमारे मदरसों को तोड़ा जा रहा है, कभी हमारे कब्रिस्तानों पर बुलडोजर चला दिया जाता है, कभी हम देखते हैं किसी मुसलमान के घर को तोड़ दिया जाता है, लेकिन मुसलमान फिर भी खामोश है। वजह क्या है? हम सोचते हैं कि हमारे घर की बात नहीं है, हमारे जिले की बात नहीं है, हमारे कस्बे की बात नहीं है, हमारे गांव की बात नहीं है, लेकिन आका की हदीस तो ये बोल रही है, आका का फरमान तो ये कह रहा है कि जब तक वो मोमिन कामिल नहीं हो सकता, कि जब तक वो अपनी तरह अपने मोमिन भाई का ख्याल न करे, जब तक वो मोमिन कामिल नहीं हो सकता, जब तक वो अपने पड़ोसी भाई का ख्याल नहीं करे। लेकिन मेरे प्यारे अजीजों, आज मुसलमान को खुद अपनी पड़ी है। आज मुसलमान चाहता है मैं कामयाब हो जाऊं, दूसरे मुझसे पस्त पड़ जाए। मेरे प्यारे, जिस दिन से मुसलमान ने ये सोच बनानी है, मुसलमान पस्त होता चला जा रहा है, जलीलो खार होता चला जा रहा है, तभी तो गैर आवाज बुलंद करते हैं और कहते हैं मुसलमानों को हिंदुस्तान से बाहर कर देंगे। कहने वाले कहते हैं काफिरों ने आवाजों को बुलंद किया, गैर मुस्लिमों ने हमारे कुरान पर उंगलियां उठाई और वसीम रिजवी जैसा नापाक लोग खड़े होकर के ये कहते हैं कुरान की 26 आयतों को बदल दिया जाए। कभी कोई बाबा खड़ा होता है कहता है कि कुरान को मिटा देंगे, कभी कोई काफिर खड़ा होकर के कहता है मुसलमानों को हिंदुस्तान से बाहर कर देंगे। मेरे प्यारे अजीजों, फिरोज रजा ये पैगाम देना चाहता है कि ये हिंदुस्तान किसी के बाप की जागीर नहीं है, बल्कि इस हिंदुस्तान के राजा कल भी ख्वाजा गरीब नवाज थे, आज भी ख्वाजा गरीब नवाज है, सुबह कयामत तक इस हिंदुस्तान के राजा महाराजा हमारे गरीब नवाज रहेंगे। फिरोज रजा तो ये पैगाम देना चाहता है कि जो लोग कहते हैं कुरान को मिटाएंगे, मुसलमानों को मिटा देंगे, हिंदुस्तान से मुसलमानों को बाहर कर देंगे, हमारा कुरान कल भी जिंदाबाद था, आज भी जिंदाबाद है, सुबह कयामत तक जिंदाबाद रहेगा। और जो लोग कहते हैं कुरान को मिटा देंगे, कुरान के बारे में शायर ने क्या खूब कहा है बोले मोहम्मद बोले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा ज़माना। आपने देखा, हम मुल्क हिंदुस्तान का माहौल देखें मेरे प्यारे मुसलमानों, ये जागने का वक्त है। अगर मुसलमान इसी तरीके से खामोश रहे ना, तो एक दिन वो आएगा कि जिस तरीके से हमारे मुसलमान तरह तरह के जुल्म और सितम के शिकार हो रहे हैं, वो दिन दूर नहीं है कि एक दिन ऐसा हमारे साथ में भी होगा। अभी देखें, नसीब नाम का लड़का सफर कर रहा था, उसका नाम जान करके तमाम और ना जाने एक मुसलमान नहीं, ना जाने कितने ऐसे मुसलमान उनको जो है लोगों ने निशाना बनाया, नाम पूछ पूछ करके हमारी कौम को जलील किया जा रहा है, हमारी कौम पर जुल्म किए जा रहे हैं। लेकिन मेरे प्यारे, तारीख गवाह है, हिस्ट्री गवाह है, इतिहास के पन्ने गवाह है, आज मुसलमान 1 लाख नहीं करोड़ों की तादाद में मुसलमान सलामत है। लेकिन क्या वजह है कि मुसलमान नीचे गिरता चला जा रहा है? क्या वजह है कि मुसलमानों पर जुल्म किए जा रहे हैं? क्या वजह है कि मुसलमानों को सताया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है? आप देखें मेरे प्यारे, आज हम भी मुसलमान है और नबी के सहाबी जो नबी पर जान देने की कोशिश में लगे रहा करते थे, वो भी ईमान वाले थे। लेकिन वजह सिर्फ इतनी है कि उनके ईमान मजबूत थे, उनके इरादा पुख्ते थे। आज हमारे ईमान कमजोर हो रहे हैं। हम नमाज तो पढ़ते हैं, हम नमाजें पढ़ने के लिए तो जाते हैं, लेकिन हमारी नमाजें सलामत नहीं है, हमारे सजदे वो सजदे नहीं है जो सजदों का तरीका हमें करबला की तपती रेत से हुसैन पाक ने दिया था। अरे सजदे अगर हमारे ऐसे हो जाए तो वो दिन दूर नहीं है कि
कामयाबी तमाम मुसलमानों के कदमों में पड़ी होगी। आज मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म किया जा रहा है, इसकी वजह कोई और नहीं है, वजह सिर्फ हमारा ईमान है। वरना आप तारीख पढ़े, आप हिस्ट्री पढ़े, तारीख बताती है मेरे प्यारे अजीजों, जंग बदर के मैदान में सिर्फ 313 सहाबी रसूल और सामने हजारों का लश्कर है, लेकिन वो 313 हजारों की फौज से घबरा नहीं रहे हैं, परेशान नहीं हो रहे हैं। वजह क्या है? ईमानी जज्बा सीने के अंदर मौजूद है, नबी का इश्क सीने के अंदर चिराग की रोशनी बन करके उभर रहा है, नबी का प्यार सीने के अंदर मौजूद है। 313 सामने हजारों का लश्कर, जंगे बदर का मैदान गवाह है, इतिहास गवाह है, हिस्ट्री गवाह है। मेरे प्यारे पढ़ो तो सही, जब पता लगेगा कि नबी के दीवानों का हाल क्या होता है, नबी को बोलने वालों का हाल क्या होता है, जो नबी से प्यार करता है, नबी की मोहब्बत में जो इश्क, नबी की इश्क में जो जिंदगी गुजारते हैं, परवरदिगार उनके मकाम को कहां पहुंचा देता है। 313 सामने हजारों का लश्कर है, जंग बदर का मैदान है, लेकिन मेरे प्यारे अजीजों पीछे नहीं हट रहे हैं। नबी का इश्क सीने के अंदर बसाने के बाद में जब मैदान बदर में जब उतरे हैं, तमाम पर फाइज हो गए। फाइज होने के बाद में जो लोग ये कहा करते थे, जो मुसलमानों के दुश्मन थे, जो कुरान को मिटाने की बात करते थे, जो इस्लाम को मिटाने की बात करते थे, मेरे प्यारे अजीजों जब साहब रसूल ने उन पर चढ़ाई की, तमाम को जो है नाबूद कर दिया और ये पैगाम दिया था उन दुश्मनों को जो कुरान को इस्लाम को मिटाने की बात करते हैं। हमारा दीन, कल भी हमारा इस्लाम जिंदाबाद था, आज भी जिंदाबाद है, सुबह क़यामत तक जिंदाबाद रहेगा। ओले मोहम्मद, ओले खुदा फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। और मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे, आता तेरे ना मिटा है, ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। हमारी नमाज़ें क्या है? हमारे नेक अमल हमारे पास नहीं है। अगर नबी की मोहब्बत, नबी का इश्क हमारे सीनों के अंदर मौजूद हो जाए, हम नबी के इश्क को अपने सीनों के अंदर बसा ले, महफूज कर ले, तो मेरे प्यारे अजीजों कामयाब हम दौर में होते हुए नजर आएंगे। अब लोग कहने वाले कहते हैं, एतराज करने वाले कहते हैं कि नबी की मोहब्बत से मिला क्या किया करता है, नबी की मोहब्बत से क्या सिला मिलता है। तो फिरोज रजा बताना चाहता है, मेरे प्यारे नबी से इश्क करके तो देख, नबी से प्यार करके तो देख, कामयाबी तेरे सर का ताज बन जाएगी। मेरे प्यारे आ मैं बताऊं कामयाबी कैसे लोगों को मिला करती है, नबी से प्यार करने का सिला क्या मिला करता है। आओ देखो, जब नबी से प्यार हजरत अबू बकर ने किया तो सदाकत के ताजदार बनकर के चमकने लगे हैं। जब नबी से प्यार उमर ने किया है तो अदालत के ताजदार बनकर के चमकने लगे हैं। नबी से प्यार करने का सिला क्या मिलता है। आओ देखो, जब नबी से प्यार उस्मान ने किया है तो जुन्नुरैन बनकर के चमकने लगे हैं। जमाने में जुन्नुरैन बनकर के चमकने लगे। जब हैदर कर्रार ने अली ने प्यार किया, नबी के इश्क में जिंदगी के लम्हे गुजारे तो हैदर कर्रार बनकर के चमकने लगे। आओ देखो, बगदाद की सरजमीन पर जिलान में एक छोटा सा बच्चा अब्दुल कादिर ने जब नबी से प्यार किया, नबी के इश्क में जिंदगी गुजारना शुरू की है तो जमाने में गौसे पाक बनकर के चमकने लगे हैं। तीन ने जब नबी से प्यार किया, साबिर पाक बनकर के चमकने लगे हैं। हजरत निजामुद्दीन ने जब नबी से प्यार किया, अल्लाह के वली बनकर के चमकने लगे। ख्वाजा गरीब नवाज ने जब नबी से प्यार किया, गरीब नवाज बनकर के चमकने लगे। आओ बरेली की सरजमीन पर इमाम इश्क मोहब्बत इमाम अहमद रजा ने जब नबी से प्यार किया है, नबी की इश्क का चिराग को सीने के अंदर रोशन किया है तो उस जमाने में इमाम अहमद रजा नहीं बल्कि आला हजरत बनकर के चमकने लगे। और जब आला हजरत बनकर के चमके हैं, मोहब्बत से कलम उठाते हैं, मोहब्बत से लिखना शुरू कर देते हैं, या रसूल अल्लाह चमक तुझसे पाते हैं, सब पाने वाले चमक तुझसे पाते हैं, सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले तो रास्ता नहीं देखकर अब्र रहमत पदों पर भी बरसा दे, बरसाने वाले खुद फरमाते हैं, ऐ लोगों दुनिया से दिल न लगाना, अगर दुनिया से दिल लगाओगे तो बेवफाई मिलेगी, दुनिया वालों से दिल लगाओगे बेवफाई मिलेगी, अगर दुनिया से दिल लगाओगे बेवफाई मिलेगी, अगर वफा चाहते हो तो दुनियादार से नहीं मदीने के ताजदार से दिल लगा लेना। क्यों? इसलिए कि जिसने नबी से प्यार किया है, नबी से दिल लगाया है, तो मेरे प्यारे अजीजों यहाँ भी कामयाब हो गया है, उसकी कब्र भी कामयाब हो गई है, इंशाअल्लाह हश्र में भी वो कामयाब हो जाएगा। नबी से प्यार करोगे, नबी से इश्क करोगे तो मेरे प्यारे नबी का इश्क का सिला ऐसा मिलेगा कि हम यहाँ भी कामयाब हो जाएंगे। मेरे प्यारे
بلال نے جب نبی سے پیار کیا، جب نبی سے پیار کیا، نبی کا عشق سینے کے اندر، جب نبی کی نبوت والی نگاہوں سے حضرت بلال کی نگاہیں ٹکرائی تو دل کی دنیا بدل گئی، نبی کا پیار سینے کے اندر موجود ہو گیا، نبی کا عشق سینے کے اندر گھر کر گیا، اور جب نبی سے پیار ہوا، نبی کے عشق میں زندگی گزاری، تو پھر حضرت بلال نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی، اپنے مال کی پرواہ نہ کی، اپنی دولت کو لٹا دیا، اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا۔ نبی کا عشق حضرت بلال کے اندر جب بسا ہے تو حضرت بلال نے اپنے جسم کی، اپنے جان کی پرواہ نہ کی ہے۔ آؤ دیکھیں میرے امام تو نبی حضرت بلال کی محبت میں یوں فرماتے ہیں کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے ہمیں خرید کے انمول کر دیا، تم نے ہمیں خرید کے انمول کر دیا۔ جب حضرت بلال کو خریدا گیا، حضرت ابو بکر نے خریدا تھا تو اس وقت آقا نے کیا فرمایا تھا؟ آقا فرماتے ہیں اے ابو بکر تم بلال کو خرید رہے ہو تو تھوڑا سا حصہ میرا بھی لے لینا، تھوڑا حصہ میرا بھی ڈال لینا۔ اور جسے دونوں عالم خریدے اس کی شان کا عالم کیا ہوگا، اس کے مقام کا عالم کیا ہوگا۔ لیکن میرے پیارے آؤ میں بتاؤں حضرت بلال کا عشق دیکھے، حضرت بلال کی نبی سے محبت دیکھے۔ حضرت بلال نے جب نبی سے پیار کیا، نبی سے عشق کیا ہے، امیہ بن خلف نے حضرت بلال کو خریدا تھا، غلام بنا کر کے اپنے گھر کو لے کر کے آیا تھا۔ امیہ بن خلف یہ کون ہے؟ امیہ بن خلف وہی تو تھا مسلمانوں کا ظاہری دشمن تھا، مسلمانوں کا دشمن تھا، مسلمانوں کا جانی دشمن تھا، مسلمانوں سے بڑا بغض رکھا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ جو نبی کا نام لے گا اس کا قتل کر دیا جائے گا، جو نبی کا کلمہ پڑھے گا اس کی جان لے لی جائے گی، اس پر ظلم کیے جائیں گے، اس کو ستایا جائے گا، اس کو پریشان کیا جائے گا۔ لیکن جب حضرت بلال کو خریدا امیہ بن خلف نے لے کر کے آ گیا، اپنے گھر غلام بنا کر کے اپنے گھر لے کر کے آ گیا۔ لیکن حضرت بلال کا عشق دیکھے، حضرت بلال امیہ کے گھر آ گئے، امیہ ان سے کام لے رہا ہے، غلام بنا کر کے نوکر بنا کر کے ان سے کام و کاج لے رہا ہے۔ حضرت بلال امیہ کے گھر ہیں، امیہ بن خلف ان پر ظلم کیوں کر رہا ہے، ان پر ستم کر رہا ہے۔ لیکن آؤ دیکھو امیہ بن خلف نے جب ظلم کیے، ستم کیے، حضرت بلال کو پریشان کیا، لیکن حضرت بلال کا عشق دیکھے، حضرت بلال کی محبت دیکھے، حضرت بلال کا پیار دیکھے۔ امیہ بن خلف کہا کرتا تھا اے بلال نبی کا نام نہ لے، اے بلال نبی کا کلمہ نہ پڑھ، اے بلال اگر نبی کا کلمہ پڑھے گا تو تجھ پر ظلم کیے جائیں گے۔ امیہ بن خلف جب یہ بات کہا کرتا تھا حضرت بلال کا عشق جھومنے لگتا تھا، حضرت بلال مسکرا کر کے نبی کا نام لیا کرتے تھے، نبی کا کلمہ پڑھا کرتے تھے۔ لیکن جب نبی کا نام حضرت بلال لیا کرتے تھے، نبی کا نام حضرت بلال کی زبان پر آیا کرتا تھا، امیہ بن خلف ان کو مارا کرتا تھا، ان پر ظلم کیا کرتا تھا، اتنا پریشان کیا کرتا تھا کہ جب بلال نبی کا نام لیتا تھا، جب تک بلال نبی کا نام لیتے تھے امیہ ان کو مارتا تھا، ان کو کوڑے پر سایا کرتا تھا۔ لیکن بلال کا عشق دیکھو، جب لوگوں نے دیکھا، دوستوں نے دیکھا، بلال سے کہا کہ اے بلال تم نبی کا نام لیتے ہو، نبی کا کلمہ پڑھتے ہو، نبی سے پیار کرتے ہو، تو پیار کا اظہار چھپ چھپ کر بھی لے سکتے ہو، نبی کا کلمہ تم آرام سے دھیرے دھیرے بھی پڑھ سکتے ہو، نبی کا نام تم چھپ چھپ کر بھی لے سکتے ہو۔ لیکن امیہ بن خلف نے کہ جواب میں کیا کہا تھا، جب دوستوں نے یہ پیغام دیا بلال سے کہ تم چھپ چھپ کر کے نبی کا کلمہ پڑھ لیا کرو، نبی کا نام لے لیا کرو، اس وقت حضرت بلال نے کیا کہا تھا، بلال کا عشق دیکھے، بلال کا پیار دیکھے، بلال نے کہا تھا کہ دوستو کیا بتاؤں، جب تک اپنے محبوب کے نام پر مار نہ کھاتا ہوں مجھے مزہ نہیں آتا ہے، جب تک کوئی مجھے نبی کے نام پر مارتا نہیں ہے مجھے مزہ نہیں آتا ہے۔ لیکن امیہ بن خلف نے ایسے ظلم کیے، ایسا پریشان کیا، ایسا ستایا نبی کے غلام کو، نبی کے وفادار کو۔ امیہ بن خلف جب رات کو اپنی سردی کی لمبی لمبی راتوں پر آرام بستر پر لیٹا کرتا تھا، جو تخت پر لیٹتا تھا اس تخت کے پائے کے نیچے حضرت بلال کے ہاتھ کو دبا کر کے رکھ دیا کرتا تھا، غلاموں سے کہتا تھا کہ بلال کے ہاتھ کو تخت کے پائے کے نیچے دبا دیا جائے۔ جب پوری رات لمبی لمبی سردی کی لمبی لمبی راتیں گزرا کرتی تھی، اس وقت امیہ بن خلف اپنے نرم نازک بستر پر جب جاتا تھا آرام کرنے کے لیے، حضرت بلال کے ہاتھ کو تخت کے پائے کے نیچے دبا کر کے رکھ دیا کرتا تھا۔ تو اس وقت بلال ایسی پریشانیوں کا سامنا کیا کرتے تھے، ایسی مصیبتوں کو جھیلا کرتے تھے، لیکن نبی کا نام نہ لینا چھوڑا، نبی کا کلمہ پڑھنا نہ چھوڑا، نبی کا عشق جیسے سینے کے اندر موجود تھا اس سے اور زیادہ بڑھتا چلا گیا۔ لیکن جب امیہ بن خلف اپنے بستر پر لیٹتا تھا، آنکھیں بند کرتا تھا، نیند کی آغوش میں چلا جاتا تھا، لیکن جب صبح کو اٹھتا تھا حضرت بلال کے چہرے کو دیکھتا تھا، بلال
سے کہتا تھا اے بلال تیرا چہرہ جیسے شام کو نظر آتا ہے ویسے ہی صبح کو نظر آتا ہے، کوئی شکل تیرے چہرے سے ظاہر نہیں ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ رات تم نے بڑی آرام سے کاٹی ہے، رات تجھے کوئی پریشانی نہیں ہوئی ہے۔ اے بلال اپنی ہمت کا تو راز بتا، اے بلال وہ راز کی بات تو بتا، اس وقت کہا تھا بلال نے اے امیہ بن خلف سن لے کہ تو یہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ تجھے پریشانی نہیں ہوتی، تجھے تکلیف نہیں ہوتی ہے، جب تو میرے ہاتھ کو تخت کے پائی کے نیچے دباتا ہے پریشانی ہوتی ہے، مجھے درد کا احساس ہوتا ہے، مجھے شدت اس وقت مجھے پریشانی ہوتی ہے، لیکن اے امیہ سن ذرا سن، تو جب اپنے نرم نازک بستر پر اپنی آنکھوں کو بند کرتا ہے سمیہ تو نیند کی آغوش میں چلا جاتا ہے اور تجھے معاملہ پوچھ رہا ہے کہ مجھے آرام کیسے ملتا ہے، تو سن جب تو آنکھوں کو بند کرتا ہے تجھے نیند آ جاتی ہے، تو نیند کی آغوش میں چلا جاتا ہے، اور جب یہ بلال اپنی آنکھوں کو بند کرتا ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کا چہرہ سامنے آتا ہے، مدینے والے مصطفیٰ کا جلوہ سامنے آ جاتا ہے، اسی لیے تو امام نے کہا تھا جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے ہمیں خرید کے مال کر دیا۔ سبحان اللہ۔ ہمارے معاشرے کے نوجوانوں کا حال دیکھ لو، ہمارے معاشرے کی نوجوان لڑکیوں کا حال دیکھ لو میرے پیارے، اگر انسٹاگرام پر اگر سب سے زیادہ لڑکی کسی قوم کی پائی جاتی ہے تو وہ کسی غیر کی نہیں بلکہ مسلمان کی بچیاں پائی جاتی ہیں، مسلمان کی بیٹیاں پائی جاتی ہیں۔ اگر آج نہیں سدھرے تو میرے پیارے ہمارا حال ویسے ہی ہوگا جیسے مسلمان کے فلسطین کے مسلمانوں کا ہوا، جیسے ان پر جو ہے غیروں نے ان کو ستایا، لیکن آج وہ والدین جنہوں نے اپنے بچوں کو قرآن سکھایا، قرآن کی تعلیم دی، اور یہ ہر مسلمان کی خواہش، یہ تمنا ہونی چاہیے، یہ آرزو ہونی چاہیے کہ میرے پیارے عزیزوں جب ماں باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، جب ماں باپ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، یہ گھر کا کوئی فرد کا انتقال ہوتا ہے تو کوئی وہ بچہ کہ جس کو آپ ڈاکٹر بنا دیں، ماسٹر بنا دیں، انجینئر بنا دیں، پروفیسر بنا دیں، کہ 10 سال 5 سال اسے جو ہے سعودی عرب میں رکھ دے اور اس سے خوب پیسہ کمائے، اور لوگ آج کی سوچ ایسی ہو گئی ہے، لوگ سوچتے ہیں کسی کا بچہ اگر ماسٹر بن گیا، کسی کا بچہ اگر ڈاکٹر بن گیا، کسی کا بچہ اگر سعودی عرب میں جا کر کے پیسہ کمانے لگا تو لوگ کہتے ہیں کہ اس کا بیٹا کامیاب ہو گیا ہے، کہ وہ بہت کامیاب ہو گیا ہے، اس کا گھر مکان اچھا ہو گیا ہے۔ میرے پیارے فیروز رضا یہ پیغام دے کر کے جانا چاہتا ہے، کامیاب وہ لوگ نہیں ہے کہ جس کا بچہ ڈاکٹر ہو گیا، کامیاب وہ نہیں ہے کہ جس کا بیٹا سعودی میں جا کر کے پیسے کما رہا ہے، بلکہ کامیاب تو وہ ہے کہ جس کو قرآن کہے کامیاب ہو گیا، قرآن جس کو کہے کہ یہ کامیاب ہے تو وہ کامیاب ہے۔ میرے پیارے اگر کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں تو کامیاب پیسے والا نہیں ہے، کامیابی پیسے کی بنیاد پر نہیں ملا کرتی ہے، کامیابی زمین و جائیداد کی بنیاد پر نہیں ملا کرتی ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کامیاب لوگ کیسے ہوں گے تو سنا کرو جو 5 وقت کی صلاحیں ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہے، حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف۔ آج لوگ کامیابی ڈھونڈتے ہیں اپنے پیسوں کے اندر، آپ کامیابی ڈھونڈتے ہیں زمین و جائیداد کے اندر، لیکن مسجد کا مؤذن تو کہہ رہا ہے حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف۔ تو کامیابی اگر مسلمانوں چاہتے ہو تو نمازوں کے پابند ہو جاؤ، قرآن کی تعلیم پڑھنا شروع کر دو۔ میرے پیارے جس دن ہماری پیشانیوں میں سجدوں کی چمک ظاہر ہو جائے گی، ہمارے معاشرے کے بچے کامیاب ہو جائیں گے، ہم بھی کامیاب ہو جائیں گے، ہماری بیٹیاں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ ہر کسی کی زبان سے یہ صدا نکلے گی ہماری صبح زندہ ہے، ہماری شان زندہ ہے، ہماری دل کی لگتی پڑتی کا نام زندہ ہے۔ میرے پیارے ڈاکٹر بھی بناؤ، ماسٹر بناؤ، انجینئر بناؤ، سب کچھ بناؤ، لیکن اس سے کہیں زیادہ ضروری اپنے بچوں کو عالم دین بنا دو، اپنے بچوں کو قرآن پڑھنا سکھا دو، اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنا دو، کیونکہ آپ نے ڈاکٹر بنا دیا، انجینئر ماسٹر بنا دیا، وہ دور کھڑے ہو کر کے جنازہ ماں کا ہو یا باپ کا رکھا ہوتا ہے، وہ بچہ ڈاکٹر پیچھے کھڑے ہو کر کے اپنے ماں باپ کے جنازے کو دیکھتا ہوا نظر آتا ہے۔ لیکن میرے پیارے بعد میں کہ اگر کوئی اولاد کام آتی ہے، آقا کی حدیث یہ نبی فرماتے ہیں اگر تمہارے تین چیزیں کام آتی ہے، صدقہ جاریہ، علم نافع، اور تیسرے نمبر پر آقا
की हदीस है, नेक साली औलाद बाद मरने के माँ बाप के काम आती है। अगर आप अपने बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाएंगे, आरिये कुरान बना देंगे, आलिम दीन बनाएंगे, तो यही वो बच्चे होंगे कि आप जब कब्र में चले जाएंगे, जब हमारे जनाजे को लोग कब्र के हवाले कर देंगे, अगर हमारी औलाद पीछे अच्छी छोड़ी होगी, नमाज पढ़ने वाली छोड़ी होगी, कुरान पढ़ने वाली छोड़ी होगी, सब जमाने वाले कब्र में उतारने के बाद में तने तनहा कब्र में छोड़ करके आ जाएंगे। अगर कोई दोस्त उस वक्त काम आए ना आए, ये औलाद हाफिज़े कुरान हमारे काम आएगी। अगर हमारे रिश्तेदार छोड़ देगा, अजीज व अक़रबा छोड़ देगा, भाई छोड़ देंगे, आप रिश्तेदार छोड़ करके हमें कब्र में तने तनहा आ जाएंगे, तो उस वक्त जमाने वाले अगर छोड़ दे, लेकिन नेक औलाद होगी तो उसी कब्र पर बैठ करके कभी कुरान को पढ़ेगी, कभी सूरह रहमान को पढ़ेगी, कभी अमीर शरीफ, कभी यासीन शरीफ की तिलावत करेगी। और हाफिज़े कुरान बनाओगे, जब अपनी बेटियों को कुरान की तालीम सिखाओगे, कुरान पढ़ने के बाद में ये बच्चे माँ बाप के लिए दुआ करेंगे। और कसम खुदा की मुसलमानों, जब इन बच्चों के या बच्चियों के हाथ उठेंगे, इनके हाथ बारात में नीचे आएंगे, परवरदिगार परवाना पहले अता फरमा देगा। मेरे प्यारे अजीजों, ये जिंदगी 4 दिन की जिंदगी है। आज इंसान सोचता है इंतकाल करते हुए देख लिया तो लगता है कि मरने वाला मर गया, हमें तो अभी बाकी रहना है। लेकिन परवरदिगार क्या फरमाता है, हर जानदार का चकना है। एक दिन आप भी दुनिया से चले जाएंगे, हम भी चले जाएंगे। लेकिन जाते जाते पैगाम देना चाहता हूँ, क्या करना चाहते हो? हम ये चाहते हैं कि हमारी कब्र रोशन हो जाए, तो हमें वो काम करने होंगे कि जो नबी ने हमें तरीके दिए हैं, जो हमें नबी के फरमान हैं, उन जो है अमल करते हुए अपनी जिंदगी गुजारनी है। आज तमाम जमाने में अपने बच्चों को इस्लाम का सिपाही बना दो, कुरान पढ़ने वाला बना दो, और ये कुरान बना दो, खुद भी नमाजी बन जाओ, खुद भी नमाज पढ़ने वालों में शुमार हो जाओ। जिस दिन हम इस तरीके से अपनी अकीदत अपने बच्चों के सामने पेश करेंगे, हम नमाजों के पाबंद हो जाएंगे, कुरान पढ़ना सीख जाएंगे, कुरान उनके सामने पढ़ेंगे, हमारे बेटे और बेटियां भी कुरान की कारिया, कुरान पढ़ने वाले बन जाएंगे। और फिर यही बच्चे इस्लाम के सिपाही बन करके इस्लाम का पहरा देंगे, उनकी ज़बानों से ये सदा जारी होगी, यही है आरज़ू, तालीमे कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो। भाई की जिम्मेदारी है कि हमारी बहन कहाँ जा रही है, हमारी बहन किससे बात कर रही है, हमारी बहन के पास ये बड़ा क्या कर रहा है। मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, हम आज अपनी बेटियों की शिकायत कर रहे हैं। आज हमारी मुसलमानों की बेटियां मुर्तद हो रही है, जिम्मेदार कोई गैर लोग नहीं है, बल्कि हमने अपनी बेटियों के जो तरीके हैं उनको नजरअंदाज कर दिया है। अरे हमारी मुसलमान की बेटियों के हाल तो वो होने चाहिए, हमारी बेटियां तो कनीज़े फातिमा है, हमारी बेटियां तो कनीज़े फातिमा होनी चाहिए। लेकिन कनीज़े फातिमा कैसे बनेंगी? आज माओ का हाल ये है कि माएँ नमाज़े फजर को छोड़ रही है, नमाजों से कोई मतलब नहीं है, कुरान से कोई मतलब नहीं है। आज हमारी माँ और बहनों ने कुरान को जो है ताक की जीनत बना करके सजा करके रख दिया है। बाप जो है नमाज से दूर हो गया है, सिर्फ जुमे का दिन आता है, नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में चला जाता है, सिर्फ जमाने वालों को दिखाने के लिए कि नमाज जुमा को मैंने पढ़ा है। मेरे प्यारे, अगर ये मुसलमानों का हाल रहा, हमारी माँ और बहनों का ये हाल रहा कि हम नमाजों से दूर हो गए, कुरान से दूर हो गए, तो हमारे बेटे बिगड़ जाएंगे, हमारी बच्चियां बिगड़ जाएंगी। आज जो हम शिकायत करते हैं, हमारी बेटियां बिगड़ती चली जा रही है, हमारे बेटे बिगड़ते चले जा रहे हैं। अगर चाहते हो कि बेटे कामयाब हो जाए, बेटियां हमारी सुधर जाए, तो मेरे प्यारे सबसे पहले माँ बाप को सुधरना पड़ेगा, सबसे पहले हमें नमाज पढ़नी पड़ेगी। आज मुसलमान एक वक्त की नमाज पढ़ने के बाद में सोचता है कामयाब हो गया हूँ, आज नमाज जुमा को पढ़ने के बाद में कामयाबी समझता है, लेकिन एक रोज रोजा कहना चाहता है। अगर आप वाकई तौर पर कामयाब होना चाहते हो, आप चाहते हो कामयाब खुद भी हो जाए, आपके बच्चे भी हो जाए, मेरे प्यारे नबी के तरीके पर अमल करना शुरू कर दो, नबी की सुन्नतों पर अमल करना शुरू कर दो। जिस दिन नबी की सुन्नतों पर अमल होगा, दिल से ये आवाज आएगी, सुन्नते मुस्तफा पे है सीना मेरा, कैसे डूबेगा सफीना मेरा, चीर कर देख लो सीना मेरा, दिल है ये शहरे मदीना। आखिरी बात बता करके रुक सकते हो मेरे प्यारे। आज मुसलमान खड़े होकर खाने को क्या कहता है? स्टैंडर्ड वाला खाना कहता है, स्टैंडर्ड वाला खाना। खड़ा होकर खाना खाने का तरीका सिखाता है, खड़े होकर के खाना जानवर खाते हैं, इंसानों का तरीका तो बैठकर खाना खाने का। तो खड़े होकर खाना खाने को अपनी शान मत समझो, बल्कि जो तरीका
ہمیں مدینے والے مصطفیٰ نے دیا ہے، اس طریقے پر عمل کر کے ہمیں کھانا کھانا ہے، اس طریقے کو اپنانا ہے۔ آج مسلمانوں کا انداز دیکھیں تو ہمارے تمام طریقے غیروں پر ہو گئے ہیں۔ زیادہ وقت میں گنجائش نہیں ہے، کہنے کو بہت کچھ ہے۔